की तरीक का सबसे बड़ा अदल व इंसाफ पे मबनी केस जिसका फौजी ट्रायल पहली बार हिस्ट्री में किसी DGISI ताकतवर तरीन अंसर जो हमारे अंदर रियासत के ताकतवर तरीन अहदेदार होने के बावजूद रियासत ने यह साबित किया, फौज ने यह साबित किया कि अदल व इंसाफ किस तरह कायम किया जाता है और इंसाफ के मेयार को किस तरह बरकरार रखा जाता है। फैज़ हमीद जो कि 12 अगस्त को फौजी तहवील में लिए गए थे और ख़बर के मुताबिक जो आज तक ISPR की खबरें और जो खबरें रिपोर्ट होती रही हैं, सबसे पहले आपको बोला था ये खबर कि फैज़ हमीद का ट्रायल ज़रूर होगा और ये हिस्ट्री में ये लिखा जाएगा कि जनरल सैयद आसिम मुनीर वो वाहिद शख्सियत हैं जिन्होंने ट्रांसपेरेंसी के अमल को ये राइज किया पाकिस्तान में कि जनाब चाहे कोई अंसर हमारे से जुड़ा हो, किसी तरह से भी जुड़ा हो, कोई भी ऐसा अंसर जितना भी चाहे ताकतवर हो, और अगर वो हमारी साख को कमज़ोर करता है या पाकिस्तान और इसके इदारों को, रियासती इदारों को किसी भी तरह से नुकसान पहुंचाता है या उसको कोशिश करता है या बदउनवानी या बदअमनी या पाकिस्तान में जो एक अमन की फ़िज़ा है उसको ख़राब करता है या किसी भी तरह की सियासी सरगर्मी में किसी पार्टी को फैसिलिटेट करता है या यहाँ पे जो असल में जो फैज़ हमीद साहब का किरदार रहा है, जो इमरान खान साहब को जनाब वो नवाजने वाला और इनके खिलाफ जो फील्ड मार्शल का जनाब वो जो एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ कोर्ट मार्शल का और जो सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की, इसमें दो बड़ी बुनियादी चीज़ें हैं। एक तो सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है और जिसके तहत जनाब अभी इसमें दो चीज़ों को आप अलग कर लें। एक ये है कि फील्ड कोर्ट मार्शल का जो इब्तदा हुई और उसमें जनाब उनको इन्वेस्टिगेट किया गया पूरे, एक तो बड़ी क्लियर बात है कि बड़े कंस्ट्रक्टिव और सब्सटैंशियल जो है ना वो इनके खिलाफ सबूत मौजूद थे। और दूसरी बात यह है कि जो इनकी मिली भगत के साथ जनाब जो मुल्क में सियासी इंतशार फैलाया गया उसमें इनको जनाब वो उन्होंने मुबैना तौर पे जो है वो इसमें इनको मौजूद पाया कि जनाब ये उसमें मुलविस थे। दूसरा, अभी इसमें दो चीज़ों में जो आपको दूसरी चीज़ बताने वाली वो ये है कि अभी आप ये मत भूलें कि बदअमनी, इंतशार और 9 मई जैसे वाक़यात में जिसमें आपने तोड़ फोड़, जलाओ गिराओ, दहशतगर्दी और इससे जुड़ी हुई हरकत सकनात का जो है अभी उस पर इन्वेस्टिगेशन तफ्तीश जारी है। उस पर अभी आपने इस बार फैसला नहीं है, इसमें भी चार्जशीट शामिल नहीं है। इसमें अभी सिर्फ वो चीज़ें शामिल हैं वो जो क्लैरिटी के साथ ISPR ने पूरी दुनिया के सामने पेश की हैं। जो हमारा असल में इस खबर को बताने का मकसद है, जो सबसे पहले ब्रेक अपने नाकिस राय और मुमकिन तौर पर बता रहा था, मैंने आपसे शेयर भी किया था कि ये वो चीज़ है कि यहाँ पे मिसाल कायम करना ज़रूरी था कि फ़ौज में एहतसाब का अमल जो है वो बड़ा ट्रांसपेरेंट है, वो इतना शफाफियत वाला है कि उसमें उस बराए में अगर कोई भी आए वो उससे खाली नहीं जाएगा। अगर उसमें कोई गिल्टी है उसको सजा ज़रूर मिलती है। लेकिन इसका लिंक चूंकि अब इमरान नियाजी साहब के साथ है, चाहे यहाँ पे इमरान नियाजी की जगह नवाज शरीफ साहब होते, यहाँ इसकी जगह काफ लीग से कोई होता, जरदारी साहब होते और ये फैसिलिटेशन हुई होती और ये बदअमनी वाली ये फिजा कायम की होती, तब भी हम यही कह रहे होते कि अगली जो मरहला है अगला और जो इमरान साहब के नियाजी साहब के लिए मुश्किल कठिन तरीन लम्हा है कि अब भी वो अपने गुनाहों को जनाब वो कबूल कर लें, उसके ऊपर जनाब कौम से माफ़ी मांगें और ये जो सारी चीज़ें साबित शुदा हैं उसके ऊपर करार करें और बिल्कुल बरमला इस बात को जनाब आजिज़ी के साथ इसको मान के कौम को अच्छा पैगाम दें। और ये जो सोशल मीडिया ब्रिगेड जो इंतशार, फसाद, जलाओ घिराओ का जनाब जो बाजार इन्होंने गर्म किया और मुल्क में एक नफरत का बीज बोया हुआ है, इनार्की की हुई है, क्योस क्रिएट किया हुआ है, रियासत के खिलाफ नफरत बीज बोए हुए हैं और एंटी स्टेट और एंटी स्टैब्लिशमेंट और एंटी फौज जो मामला इन्होंने जनाब वो बनाया हुआ है उसको जनाब उसके ऊपर भी अकाउंट से जनाब लातालुकी करें या उसी अकाउंट से जनाब अपने पैरोकारों को जो अंधे हैं, जो जुहला का जनाब एक टोला है, वो चाहे वो काफ लीग से होता, नून लीग से होता, PTI से हो, पीपल पार्टी से हो, हर वो शख्स जो अंधा है और मुल्क के खिलाफ है, हमारी राय सबके लिए सेम ही है। अब यहाँ पे बात जनाब फैज़ हमीद साहब के ट्रायल की है तो फील्ड कोर्ट मार्शल एक मिसाली जनाब जो अब चार्जशीट पेश की गई है इसके मुताबिक अगर उनको आप वो CPRP वाले में मामले में भी ले जाए, इसमें आप पाकिस्तान क्रिमिनल कोड पाकिस्तान जो है वो प्रोसीजर जो है वो भी लगेगा, जो आर्मी एक्ट की वो है वो भी उसके तहत भी कार्रवाई होगी, जो सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है वो बड़ी तशवीशनाक है। वो सबसे बड़ी बात है कि राज और पाकिस्तान की स्टेट को नुकसान पहुंचाना और इसको हर्ट करना, हिट करना और इसके जनाब वो जो फौज आर्मी एक्ट उसकी खिलाफ वर्जी करना, मौजूदा जनाब आप अपने अफराद का सियासी जो है वो तनाजुर में उसका इस्तेमाल करना, सियासी पार्टी का जनाब आलाकार बनना या फैसिलिटेशन देना, फैसिलिटेट करना, ये मामले की वजह से ये वो वजूहात हैं जो बड़ी खुल के सामने आई और इसके तहत इनके खिलाफ जो है वो चार्जशीट बनी है। जो इन्होंने रियासती तहफ़्फ़ुज़ को
نقصان پہنچایا سیاسی مقاصد کے لیے اور اپنے افراد کو استعمال کیا اور اپنی سیاسی اور اپنی اس پوزیشن کو استعمال کر کے جناب وہ سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی، ریاست کے تحفظ کو جناب اس کے امن کو جناب اس کو متاثر کیا. ابھی تو یہ ساری چیزیں چارج شیٹ میں آ چکی ہیں، لیکن ان کو ایک بڑی کلیئر بات ہے کہ شفافیت کے عمل میں ان کو جو ٹرائل کا جو ہے نا وہ فیئر ٹرائل کا حق دیا گیا، قانونی حق دیا گیا ہے کہ وہ اپنا بالکل ڈیفنس کونسل پروسیکیوشن جناب جس راستے میں وہ جانا چاہتے ہیں ان کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے لیے جناب وہ ڈیفنس کونسل مقرر کریں، اور جناب اس چارجز کے خلاف اگر وہ کوئی کسی طرح کا بھی اپیل کرنا چاہتے ہیں، پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں، تو وہ ان کو کھلی آزادی ہے. اور بالکل شفافیت کا یہی ہے کہ آپ کو حق دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے لیے جناب اپنے ڈیفنس میں آپ اگر کوئی آپ کے پاس ثبوت ہیں وہ پیش کریں. لیکن 9 مئی والا واقعہ اور تشدد واقعات میں ملوث ہونا اور اس کے خلاف جو بھی تفتیش چل رہی ہے، جو کہ وہ بھی ان کے پاس بڑے ثبوت ہیں، یہ ممکنہ طور پہ اپنی ناقص رائے کے مطابق کہ یہ تو کنفرم ہے کہ جناب آرمی ایک بڑا سوفسٹیکیٹڈ، بڑا ڈیکرم کے ساتھ، بڑے قواعد و ضوابط کے ساتھ اور پروفیشنلزم کے ساتھ چلتی ہیں اور بڑے ثبوتوں کے ساتھ چلتے ہیں. اور ابھی اس پہ تفتیش ابھی باقی ہے اور وہ چل رہی ہے، اور اس پہ ان کے خلاف علیحدہ چارج شیٹ ہوگی اور اس کے خلاف علیحدہ کارروائی ہوگی. تو یہ جو 2 چیزیں ہیں وہ بڑی ہی تشویشناک ہیں اور وہ بڑی ہی خطرناک ہے کہ اس حد تک کہ شاید میری ناقص رائے کے مطابق، انفارمیشن کے مطابق، اس میں آپ کو 2 سزائیں بھی ہو سکتی ہیں جناب. وہ آپ کو پتہ ہے کہ کیپٹل پنشمنٹ بھی ہو سکتی ہے، عمر پنشمنٹ جو آپ کو دوسری سزائے جو قید ہے وہ بھی ہو سکتی ہے، اور دوسرا جو آرمی کے ایکٹ کے مطابق ہے، اور وہ آپ کو پتہ ہے اس کے اوپر ایک کرمنل جو پروسیجر آف کوڈ آف پاکستان ہے وہ بھی چلے گا، اس کے تحت بھی کارروائی ہوگی. تو یہ ایک لمبا پروسیس ہے. 4 ماہ تو آپ کو یہ چارج شیٹ لینے میں لگ گئے، لیکن آپ نے جو انصاف کا جو مثال قائم کر دی ہے پاکستان میں، ہسٹری میں جو آپ نے یہ لکھوا لیا ہے کہ کوئی بھی شخص ہو، وہ کسی بھی جگہ سے ہو، کسی بھی ادارے سے تعلق رکھتا ہو، اور اس کے خلاف کارروائی، اگر وہ بد امنی، اگر وہ ملک کے خلاف ہو، ریاست کے تحفظ کے اگر خلاف ہو، ریاست کی جناب امن کے خلاف ہو، کارروائی ہوگی. اور یہ بہت پہلے میں نے آپ کو کہا تھا کہ میری ناقص رائے کے مطابق یہ فیصلہ یہ ضرور ہوگا، اور یہ جناب وہ ٹھہر گیا کہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور وہ ضرور ہوگی. اور یہ ہو کے اس لیے بھی رہے گی کہ جناب وہ جو ایک امیج جو ایک سیاسی پارٹی نے جناب ایک امیج بنایا ہوا ہے دنیا میں، ہمارا جو چہرہ اور ہمارا امیج جو مسخ کیا ہوا ہے، اور وہ جو اینٹی سٹیٹ جو بیانات انہوں نے جناب وہ ان کو پروان چڑھایا ہوا ہے. تو ایک مثال تو یہ جناب بڑی بات ہے کہ جب آپ کا چیف سربراہ وہ ٹرانسپیرنٹ ہے اور وہ بڑا کنٹری کے ساتھ، اسٹیٹ کے ساتھ لویل ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ملک میں جناب امن قائم ہو، اور اس کے خلاف اگر جتنے بھی پروپیگنڈے ہیں، جتنی بھی جو سیاسی پارٹیوں نے جناب وہ اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے مکروہ چہرے جو اپنے چھپا کے آگے سے کچھ اور پیچھے سے کچھ وہ کر رہے ہیں، اور دل میں کچھ اور سامنے کچھ وہ کر رہے ہیں، وہ سارے ایکسپوز ہوئے ہیں. اور یہ ساری ان کے لیے مات ہے، اور اگلے جتنے بھی لمحات ہیں وہ سارے عمران احمد نیازی صاحب کے لیے خطرناک ثابت ہوں گے، کیونکہ اس میں ساری سیاسی فیسیلیٹیشن اور سارا جو بینیفیشری ہے وہ عمران احمد نیازی صاحب کی ذات ہے. اور اس میں جو انہوں نے ملک میں جو انتشار پھیلایا ہے اور جس طرح انہوں نے ان کی مدد حاصل کی اور اعلیٰ کار بنے رہے، اس سارے میں جناب وہ اگلا ان کے لیے جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اور وہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوگا کہ وہ ان کا پیچھا چھوٹ جائے اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی.